Assalamu alaikum. I am Dr. Majida Bhatt. Welcome my channel. You are watching my Facebook and YouTube channel. आपसे मेरी गुजारिश है कि अगर आप मुनासिब समझें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि जैसे जैसे मुख्तलिफ बीमारियों के मौजू पर डिस्कस किया जाता है, तो जैसे ही वीलॉग जो है वो अपलोड होगा तो आपके पास फ़ौरन से नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा, पहुंच जाएगा। तो लिहाजा आज मैं जेनिटल मौजू पर डिस्कस करने जा रही हूँ, क्योंकि इसमें इंसानी मर्द की बॉडी में ये मेडिसिन गुदूदों पर सबसे ज़्यादा अहम किरदार अदा करती है। फुल बॉडी जो लम्फेटिक सिस्टम है हमारा, उस पर ये सबसे अहम किरदार अदा करती है, और इसमें इसकी वजह से मर्दों में बांझपन भी पाया जाता है और मुख्तलिफ डिजीज़ पाई जाती हैं बॉडी में, और मरीज़ बहुत ही बेचैन रहता है इसकी वजह से, क्योंकि हमारा जब लम्फेटिक सिस्टम जो है वो डिस्टर्ब होता है तो मरीज़ में बहुत ज़्यादा बीमारियां पाई जाती हैं। और इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह ताला नेचुरली तौर पर मोस्टली जो है मर्द हजरात को बीमार या औरतों को या बच्चों को बीमार पैदा नहीं करते। तो मुआशरे में इसकी कुछ अहम रीज़न्स होती हैं जिसकी वजह से ये हमारा जो सिस्टम है वो डिस्टर्ब हो जाता है, और इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की रीज़न्स हैं जिसका बताना आपको बहुत ही ज़रूरी है। नंबर 1 पे आपका जो वदूदों का जो सिस्टम है वो काम करना छोड़ देता है। आपके टेस्टिस के गदूद जो हैं वो बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। वो या तो इनलार्ज हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं, और या फिर ये साइज़ में सिकुड़ना शुरू हो जाते हैं। नंबर 2, इसकी वजह से हार्मोन्स की कमी हो जाती है। मैं जो आपको सिम्टम्स बताती हूँ वो आपने गौर से समझना है। इसमें 2, 3, 4 सिम्टम्स ऐसी होती हैं जिसकी वजह से मेडिसिन सिलेक्शन में सबसे अहम किरदार अदा करती है, और एक मेडिसिन को दूसरी मेडिसिन से डिफरेंट करती है। तो लिहाजा इसलिए होम्योपैथी एक ऐसा ही तरीका इलाज है जिसमें सिम्टम्स जो हैं वो सबसे अहम रोल जो है वो प्ले करती हैं। इसलिए इसमें नंबर 2 में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी हो जाती है, और नंबर 3 वदूदों के सही काम ना करने की वजह से मर्दाना स्पर्म जो हैं वो भी कम हो जाते हैं। और इसकी सबसे अहम रीज़न ये होती है कि इसमें मर्द को ज़हनी तनाव, क्योंकि आजकल सोसाइटी में मर्द के लिए बहुत ज़्यादा, मर्दों औरतों सब के लिए ही, लेकिन मैं मर्द के मौजू पर डिस्कस कर रही हूँ, इसमें मर्दों के लिए बहुत ही ज़हनी तनाव पाया जाता है। इसमें घरेलू झगड़े भी हो सकते हैं, बिजनेस के कारोबार, जॉब के भी मसले, बॉस के मसले हो सकते हैं, ज़हनी तनाव, परेशानी हो सकती है, और इसके वजह से ब्लड प्रेशर का बढ़ना हो सकता है। और जब ज़हनी तनाव होता है तो इसमें मियाँ बीवी, बच्चों में, आपस में, सब में ये पाया जाता है। और इसकी 5th नंबर पे जो है मर्द का बहुत ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक मुख्तलिफ़ किस्म की यूज़ करना, होटल के खाने खाना, मुरगन अशिया का इस्तेमाल करना, जिसकी वजह से पूरी बॉडी का सिस्टम जो है वो या तो फिर ज़रूरत से ज़्यादा फास्ट हो जाता है, क्योंकि उसमें जिगर मैदा जो है वो सबसे अहम किरदार अदा करते हैं। जिगर मैदा भी इसमें बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, वो भी ख़राब होता है, और इसकी वजह से मर्द का जो लम्फेटिक सिस्टम है, टेस्टोस्टेरोन जो है, वो स्पर्म जो है वो सब ख़राब होते हैं। इसके साथ साथ सेमन भी ख़राब होता है, सेमन की मुख्तलिफ़ किस्म की डिजीज़ आ जाती हैं। और इसके साथ अगर मर्द जो है वो स्मोकिंग करता है, ड्रिंकिंग करता है, शराब नोशी करता है, एनीवन जो है मुख्तलिफ़ किस्म का नशा करता है, तो उसकी वजह से भी पूरी बॉडी मुतासर हो जाती है। तो इसका मतलब ये नहीं कि आप समझें कि ये मैडम एक ही सिम्टम बताती हैं, हरगिज़ नहीं। इसमें 4-5 सिम्टम्स ऐसी होती हैं जो कि मेडिसिन की सिलेक्शन में बेहतरीन अमल जो है वो सर अंजाम देती हैं। और उसके साथ साथ नशा करने से मर्द की जो है जो अज़दवाजी ज़िंदगी है वो मुतासर हो जाती है। फिर मुश्तज़िनी जो है, लड़के जो हैं वो अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लेते हैं। उसके साथ सेक्सुअल लाइफ हद से ज़्यादा जो है कार्बन रखना, मसलन लड़का लड़का के साथ सेक्स करता है, और लड़का जो है लड़की के साथ, या फिर औरत के साथ, या एनिमल
ہم جنس پرستی یا کسی بھی شکل میں وہ سیکس اتنا زیادہ کر لیتا ہے جس کی وجہ سے اس کے جو ہیں ٹیسٹوسٹیرون ہارمون بھی، سیمن بھی، اور خصوصی طور پر جو خصیے ہیں وہ کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ بار بار ڈسچارجنگ سے ٹیسٹیز میں تحریک پیدا ہونا کم ہو جاتی ہے۔ یہ ایک لمیٹیشن ہوتی ہے ڈسچارجنگ کی، جب ایک وقت سے آپ بہت زیادہ اس کام میں آپ فاسٹر ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ کرتے ہیں، تو پھر یہ مشینری جو ہے وہ اینٹی سرکولر چلنا شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کے خصیے سست پڑ جاتے ہیں، آپ کے جو پرائیویٹ آرگنز ہیں وہ بھی سست پڑ جاتے ہیں، ڈھیلا پڑ جاتا ہے، اور جس کی وجہ سے بالکل نامردی کی ایک شکل بن جاتی ہے۔ وجہ کچھ بھی نہیں ہوتا، وجہ جو میں نے پیچھے بتائی ہیں، میں آپ اس میں دوبارہ نہیں جانا چاہتی، ویڈیو میری لمبی ہو جائے گی۔ تو اس کے ساتھ وہ ریزنز یا پھر زناکاری یا پھر ازدواجی زندگی میں تو ایسا بہت ہی کم ہوتا ہے، مرد تو پہلے ہی شادی شدہ زندگی سے پہلے ہی بربادی مچا چکا ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں آپ کے جو ٹیسٹیز ہیں وہ بہت زیادہ ختم ہو جاتے ہیں۔ سوجن اس میں 99 میں سے 1-2% ہی ہوتی ہے، لیکن یہ بالکل سست ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ کا لمفیٹک سسٹم جو ہے وہ بہت سلو چلتا ہے، بہت سلو رک جاتا ہے، اور جس کے ساتھ ساتھ آپ کا ٹیسٹوسٹیرون ہارمون اور آپ کے مردانہ سپرم میں بے انتہا کمی ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ آپ کی ایریکشن، کیونکہ جب آپ نے اتنا سیکس جو ہے ضرورت سے زیادہ ہی سر انجام دے دیا ہے سیکس کا کام، تو پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ کی ایریکشن بھی ختم ہو جاتی ہے۔ بعض پیشنٹ میں ایریکشن جو ہوتی ہے پری میچور ہوتی ہے، اور بعض میں بالکل بچوں کی طرح 1.5 سال کے بالکل نارمل بچے کی طرح ہو جاتا ہے، اور کچھ کو صبح کے ارلی ٹائم میں، سحری کے ٹائم میں ایریکشن آتی ہے، جب وہ ہٹ اپ کھڑا ہوتا ہے بستر سے اٹھ کر، جینٹس جو ہیں نیچے کھڑے ہوتے ہیں، تو آپ کی ایریکشن ڈاؤن ہو جاتی ہے۔ تو ایسی صورت میں میں جو میڈیسن بتانے جا رہی ہوں وہ خصیوں پر، خصوصی طور پر آپ کے غدود، باڈی پوری کے غدود، خصوصاً خصیوں کے غدود پر بہترین کام سر انجام دیتی ہے، اور اس سے آپ کی زندگی میں، آپ کی ازدواجی زندگی میں اریکشن مضبوط، دیر تک رہنے والی، ہارمون قائم ہوں گے، اور یہ میڈیسن جو ہے وہ خصیوں میں، غدودوں میں تحریک پیدا کرتی ہے، اور آپ کے پرائیویٹ آرگن کی طرف جو بلڈ سرکولیشن کو بحال کرتی ہے، تحریک پیدا کرتی ہے، جس کی وجہ سے بلڈ سرکولیشن بڑھنے کی وجہ سے آپ کے جو پینس میں ہے ایریکشن آئے گی اور دیر تک رہے گی، اور جس کی وجہ سے آپ انشاءاللہ تعالیٰ اپنی اگلی زندگی میں بہترین اپنا جو ازدواجی سرکل ہے وہ قائم رکھنے میں کامیاب ہو سکیں گے، اور آپ کو اینی ون پرابلم نہیں ہوگی، اور آپ کے ٹیسٹوسٹیرون، مردانہ ہارمون اور جو سپرم جو ہیں وہ بھی زبردست ہو جائیں گے، آپ کے جو ڈسچارجنگ کا پرابلم ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور آپ کا جو منی پتلی ہے، جب منی پتلی ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کے سپرم بھی ختم ہو چکے ہیں۔ آپ جینسنگ 3X پوٹینسی کی آپ میڈیسن لیں، اس کو 3 ٹائم 10 ڈراپ استعمال کریں، 1 ماہ تک آپ استعمال کریں، اور اس کا جادوئی اثر ہوگا انشاءاللہ۔